अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। इस वक्त एक ही खबर है जिसने पाकिस्तान के सोशल और मेन स्ट्रीम मीडिया लैंडस्केप के ऊपर हंगामा बर्पा किया हुआ है। गुज़श्ता रोज़ अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान यानी अमरीकी कांग्रेस की खारजा अमूर की कमेटी, उसकी ज़ैली कमेटी है जो कि शुमाली अफ्रीका, मशरक़ वस्ता और वस्ती एशियाई ममालिक को डील करती है, उसमें पाकिस्तान के आम इंतखाबात के हवाले से हेयरिंग हुई और इस समात में रिप्रेजेंटेटिव जो मुख्तलिफ कॉन्स्टिट्यूंसीज से हैं, अमरीकी कांग्रेस के अरकान, कमेटी के अरकान और दीगर कमेटियों से भी लोग इसमें शरीक हुए। पाकिस्तानियों की भी एक बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद थी और विटनेस के तौर पर बतौर गवाह तलब किया गया था डोनाल्ड लू को, जो कि असिस्टेंट सेक्रेटरी हैं अमरीकी महकमा खारजा में बराए जनूबी एशिया, पाकिस्तान के साथ डील करते हैं। एक मशहूर ज़माना कैरेक्टर हैं, आप सब ने इनका नाम साइफर कॉन्स्पिरेसी के मामले में सुना होगा। जिस वक्त इन्होंने मुलाकात की थी उस वक्त पाकिस्तान के सफ़ीर असद मजीद साहब से, जिसकी बुनियाद के ऊपर इमरान खान साहब का बयानिया ये था कि उनकी हुकूमत को चलता किया गया, रुखसत किया गया। पाकिस्तान के आम इंतखाबात के हवाले से इस समात के दौरान बहुत ही अहम सवालात हुए और फिर सवालात महदूद नहीं रहे पाकिस्तान के इंतखाबात और उसके बाद के मंजरनामे पर, बल्कि पाकिस्तान के दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात के ऊपर भी बात हुई। पाकिस्तान और अफगानिस्तान, पाकिस्तान ईरान, पाकिस्तान चाइना ताल्लुकात के हवाले से बात हुई और इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो शायद पाकिस्तान की हुकूमत के लिए काबिल एतराज़ होनी चाहिए। पाकिस्तान की हुकूमत उनके ऊपर किस तरीके से रिएक्ट करेगी, पाकिस्तान के पॉलिसी ऑप्शंस क्या हैं जब अमेरिका खुल खुलाकर पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को कंट्रोल करता हुआ नज़र आ रहा है। कुछ बहुत ही शॉकिंग किस्म के इंकशाफात इस गुफ्तगू के दौरान हुए, लेकिन पाकिस्तान में इस वक्त गुफ्तगू का मरकज़ और महवर है सिर्फ और सिर्फ वो गुफ्तगू जो कि इलेक्शंस के मुतल्लिक हुई। इन तमाम मामलात के ऊपर बात करेंगे। आगाज़ में मैं आपको सुनवाना चाहता हूँ कि जिस वक्त डोनाल्ड लू से सवाल किया गया कि क्या आपने पाकिस्तान के उस वक्त के मुंतखब वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई साजिश की, तो उन्होंने इसके हवाले से क्या जवाब दिया, ज़रा सुनिए। The alleged diplomatic cable from the embassy here, it is not accurate. It at no point does it accuse the United States government or me personally of taking steps against Imran Khan. And thirdly, the other person in the meeting, the then ambassador of Pakistan to the United States, has testified to his own government that there was no conspiracy. We respect the sovereignty of Pakistan. We respect the principle that Pakistani people should be the only ones choosing their own leaders through a democratic process. ज़ैली कमेटी के चेयरमैन जो विल्सन और रैंकिंग मेंबर डीन फिलिप्स ने कहा कि ये अमेरिका की तारीख में पहली मर्तबा है कि इतना ज़्यादा इंटरेस्ट किसी ज़ैली कमेटी की हेयरिंग में शो किया जा रहा है। मुख्तलिफ अरकान जो हैं वो इसको अटेंड करने के लिए आए और अमेरिका के तूलो अर्ज से पाकिस्तानी डायस्पोरा के लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं। इस दौरान हमने देखा कि जिस वक्त डोनाल्ड लू गुफ्तगू कर रहे थे तो उसके दौरान उनको झूठा झूठा के नारे सुनने पड़े। ये भी सुनना पड़ा कि आपने एक मुंतखब वज़ीर आज़म को साजिश के ज़रिए निकाला, इमरान खान को रिहा करो के नारे भी लगते रहे और इस हवाले से जो रिप्रेजेंटेटिव मैककॉर्मिक हैं उन्होंने एतराज़ उठाया और फिर 3 लोगों को कमेटी रूम से निकाल दिया गया। गुफ्तगू का सिलसिला कमेटी में जारी रहा और रिप्रेजेंटेटिव ब्रैड शर्मन उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से, शकील आफरीदी के हवाले से, आफिया सदीकी के हवाले से कुछ बहुत ही सख्त रिमार्क्स दिए और उन्होंने ये भी कहा कि अमरीकी सफ़ीर जो पाकिस्तान में हैं डोनाल्ड ब्लूमफिल्ड जाएं और अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात करें। ब्रैड शर्मन ने क्या कहा, जरा सुनिए। And they have banned the bat, the symbol of the PTI. Then they banned the batsman. I mean, there have been flaws in other Pakistani elections, but this is perhaps the greatest flaw. Do we have faith that Imran Khan has not been the victim of selective prosecution? The United States government has raised our concerns about the mass detention of members of the opposition, to include the PTI. We have raised concerns about the use of military courts. It's one thing you need to do. The American ambassador needs to visit Imran Khan in prison and make sure that he lives to tell the tale of how he was wrongfully imprisoned through selective prosecution. I yield back. कांग्रेसमैन ग्रेग कसार ने भी बड़ी अहम गुफ्तगू की, लेकिन मैं आपको सुनवाना चाहता हूँ एक छोटा सा पोर्शन। ऑगस्ट फ्लूगर, अगेन अनदर कांग्रेसमैन जो कि इस कमेटी के मेंबर नहीं है, लेकिन खसूसी तौर पर उनको इजाज़त दी गई कि वो इस ज़ैली कमेटी की में शिरकत भी करें और पैनल का हिस्सा भी बने, सवालात भी करें। उन्होंने पाकिस्तान के इंतखाबात की शफाफियत के हवाले से जो सवाल उठाया, वो सवाल और फिर उस पर डोनाल्ड लू ने क्या जवाब दिया, ज़रा सुनिए।
Do you believe that the recent election was free and fair? Sir, we have never used the term free and fair in the characterization of this election. To what level then would you say interference happened? Sir, we have expressed, and I've said this multiple times today, serious concerns about the pre-election environment, violence that occurred, terrorism and political violence. We have expressed concern about the failure to register individual candidates and political parties, the mass arrests of those in opposition, the shutdown of internet, and the censorship and pressure placed on journalists. डोनाल्ड लू की गुफ्तगू के बुनियादी तौर पर 3 हिस्से थे। पहला हिस्सा ये था कि जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के इंतखाबात में संगीन बेज़ाब्तगियों की निशानदही की। दूसरा हिस्सा वो था जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के इलेक्शंस के मस्बत पहलुओं पर बात की, जिसमें उन्होंने कहा कि तारीख़ में सबसे ज़्यादा वोटर्स निकले, उन्होंने अपना हक़ का राय दही इस्तेमाल किया, ख़वातीन की बड़ी तादाद शरीक हुई, ज़्यादा ख़वातीन जो हैं वो इलेक्ट होकर पार्लियामेंट में पहुँची हैं, अक़लियतों को हिस्सा लेने का मौका मिला, नौजवान ज़्यादा उम्मीदवार थे और ज़्यादा बड़ी तादाद में इलेक्ट होकर पाकिस्तान की पार्लियामेंट में पहुँचे हैं। इन मस्बत पहलुओं के साथ साथ फिर उन्होंने टुवर्ड्स द एंड अपनी स्टेटमेंट में, अपनी गुफ्तगू में ये बताया कि पाकिस्तान के साथ अमेरिका आने वाले दिनों में अपने ताल्लुकात को कैसे लेकर आगे बढ़ना चाहता है। अब इस तमाम मामले पर गुफ्तगू करने के लिए मुझे ज्वाइन कर रही हैं तर्जुमान दफ्तरजा जनाब मुमताज़ ज़हरा बलोच साहिबा। मेरे साथ मौजूद होंगे डॉक्टर एम्बेसडर अब्दुल बासित साहब, साबिक सफ़ीर हैं, पाकिस्तान के मुख्तलिफ ममालिक में सर्व कर चुके हैं। इसके अलावा कमर चीमा साहब जो हैं वो दिफाई तज्ज़िया निगार हैं, फ़ॉरेन पॉलिसी के मामलात के ऊपर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। तमाम से बात होगी, लेकिन गुफ्तगू का आगाज़ मुमताज़ ज़हरा बलोच साहिबा से करेंगे। मुमताज़ साहिबा, आपने सुना होगा कि कल अमेरिका ने इस कमेटी के दौरान, हेयरिंग के दौरान डोनाल्ड लू ने भी बड़े वाज़ेह तौर पर यह कहा, और फिर जो सेंस हमने डेवलप होती हुई देखी कि पाकिस्तान से मुतालबा किया जा रहा है कि इंतखाबात का ऑडिट किया जाए। क्या पाकिस्तान अमेरिका के इस मुतालबे पर पाकिस्तान में इंतखाबात में जो संगीन बेज़ाब्तगियों के इल्ज़ामात हैं उनकी तहकीकात करेगा? शुक्रिया बहुत बहुत। देखें जी, जो ये कल की हेयरिंग है, सबसे पहले तो हमें समझना चाहिए कि ये एक इंटरनल डिबेट थी और कॉन्वर्सेशन थी यूएस कांग्रेस के दरमियान और यूएस एडमिनिस्ट्रेशन के दरमियान। दूसरी चीज़ ये है कि जो यूएस कांग्रेस और यूएस एडमिनिस्ट्रेशन की आपस में जो गुफ्तगू है, उसका ये हरगिज़ मकसद नहीं है कि पाकिस्तान को उन्होंने कोई इस तरह का डिमांड भेजी है। तीसरी चीज़ ये कि पाकिस्तान एक खुद मुख्तार मुल्क है और पाकिस्तान के अपने प्रोसेसेस मौजूद हैं टू डील विद एनी इंटरनल डिबेट्स, concerns, including issues relating to elections. पाकिस्तान के लॉज के मुताबिक जो भी कंसर्न्स हैं कोई इंडिविजुअल्स के, पॉलिटिकल पार्टीज के, उनको उस पर पाकिस्तान अपना एक प्रोसीजर्स हैं उनको फॉलो कर रहा है और आगे भी करता रहेगा। तो वी आर नॉट टेकिंग दीज एक्शंस, हम किसी के कहने पर ये नहीं कर रहे। पाकिस्तान के लॉज के मुताबिक सर्टेन रिक्वायरमेंट्स हैं और वो पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान की इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान की अदालतें उस पर अपना रोल अदा करेंगी। मैम, इस गुफ्तगू के दौरान, हेयरिंग के दौरान, आई एम श्योर कि आपने सुना होगा, जो कांग्रेसमैन ब्रैड शर्मन हैं उन्होंने ये इंकशाफ किया कि पाकिस्तान के जो सफ़ीर हैं अमेरिका में, मसूद खान साहब, उन्होंने गालिबन 8 मार्च को मुलाकात की उनके साथ और उनको एक्सप्लेन किया कि पाकिस्तान का अदालती निज़ाम ऐसे ही काम करता है। तो ये ऐसे ही काम करता है से क्या मुराद थी? क्या हमारे सफ़ीर उनको एक्सप्लेन कर रहे थे? देखिए, मुझे नहीं एग्जैक्टली मालूम कि ये किस कॉन्टेक्स्ट में बात हो रहे थे। बल्ले का निशान वापस लेने के ऊपर बात हो रही थी। देखिए, हाँ, असल बात यह है कि हमारे एम्बेसडर ने जो कमेटी है उसके अरकान से मुलाकातें की, उनको ब्रीफ किया कि पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम कैसा है, हमारा इलेक्शन कमीशन का क्या रोल है, हमारा जो अदालती निज़ाम है वो क्या है और किस तरह से हमारी पार्लियामेंट फंक्शन करती है। तो वो ब्रीफिंग्स, ये नॉर्मल प्रोसीजर्स होते हैं, एम्बेसडर ब्रीफ करते हैं मेंबर्स ऑफ कांग्रेस को। तो ये उसी कॉन्टेक्स्ट में शायद उन्होंने उनकी जो मीटिंग हुई है शायद उसी का जिक्र कर रही हूँ। अच्छा मुमताज़ साहब, ये बताइएगा कि इसमें वाज़े तौर पर ज़ैली कमेटी ने डायरेक्शन दी अमरीकी महकमा खारजा को कि पाकिस्तान में जो अमरीकी सफ़ीर हैं डोनाल्ड ब्लूम, वो इमरान खान से मुलाकात करें अडयाला जेल जाकर। अगर कोई ऐसी रिक्वेस्ट अमरीकी सफ़ीर के साथ की तरफ से की जाती है तो क्या पाकिस्तान की हुकूमत उसको एंटरटेन करेगी?
دیکھیں جی، اس کے سلسلے میں پاکستان وہی فیصلہ کرے گا جو پاکستان کے قوانین جس کی اجازت دیتے ہیں کہ کیا ایک سم انڈیویجول جو کہ پریزن میں ہوں اور اس سے کسی فورن انڈیویجول کی ملاقات ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی. یہ سارے فیصلے پاکستان کے قوانین کے مطابق اور پاکستان کی جو عدالتیں ہیں ان کے مطابق ہوگا. اس میں فورن آفس کا اپنا اس پہ کوئی سٹینس نہیں ہے. جو بھی ہمیں ہماری سسٹم میں اور قوانین کے حساب سے اجازت ہوگی، جو عدالتیں پاکستان فورن آفس کو کہیں گی، ہم اسی حساب سے پاکستان کا فورن آفس اپنا رول ادا کرے گا. اچھا ممتاز صاحب، اس میں ظاہر ہے کہ پاکستان کے زیادہ تر فوکس یہی رکھ رہے ہیں لوگ، گفتگو بھی یہی ہو رہی ہے کہ پاکستان کے الیکشنز کے حوالے سے وہاں پر کیا بات ہوئی، لیکن آئی ایم شیور کہ آپ نے بڑا قریب سے اس کو دیکھا ہوگا. جو پاکستان کے اپنے ہمسایوں کے ساتھ تعلقات ہیں، ایران، افغانستان، چین، اس کے حوالے سے جس قسم کی گفتگو کی گئی وہ تو باقاعدہ یہ ثابت کرتے ہوئے نظر آتی ہے کہ امریکہ پاکستان کی فورن پالیسی معاملات میں کھلی مداخلت کر رہا ہے، اس کے لیے دباؤ سمیت تمام ٹیکٹکس یوز کر رہا ہے، آئی ایم ایف کا استعمال کر رہا ہے. تو چائنا کو اس بریفنگ کے دوران لون شارک قرار دیا گیا کہ پاکستان ایک ڈیٹ ٹریپ میں موجود ہے. پھر ڈونلڈ لو نے جو جواب دیا چائنا کے حوالے سے، جو گفتگو کی، کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کو کرٹیسائز کیا گیا. یہ کہا گیا کہ پاکستان BRI کا گراؤنڈ زیرو ہے اور ہم کیا کر سکتے ہیں کہ پاکستان کو چین سے دور رکھا جا سکے. تو ڈو وی کنڈیم، کیا پاکستان اور اس کے ایک دوست ملک سوورن کنٹریز کے درمیان تعلقات پر اس قسم کے کرٹیسزم کی مذمت کرتا ہے؟ کہ جو چائنا کے ساتھ تعلقات ہیں وہ بڑے گہرے اور دیرینہ تعلقات ہیں، اور یہ تعلقات آج سے نہیں ہیں، کئی دہائیوں سے ہیں. اور انٹرنیشنل پلیئرز کی اس پہ کوئی بھی ویوز ہوں، ہمارے ریلیشن شپ پاکستان اور چائنا کی ریلیشن شپ ایک سالڈ ریلیشن شپ ہے، اور پاکستان کی کمٹمنٹ ہے اس ریلیشن شپ کے ساتھ اور چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے ساتھ. اور یہ بالکل ایک غلط تاثر ہے کہ سی پیک کی پروجیکٹس کی وجہ سے پاکستان میں کوئی ڈیٹ ٹریپ کا شکار ہو گیا ہے. حقیقت یہ ہے کہ جو سی پیک پروجیکٹس ہیں وہ اس میں پبلک ڈیٹ جو چائنا سے لیا گیا ہے وہ لانگ ٹرم لونز ہیں، بڑے افورڈیبل کنڈیشنز ہیں، اور وہ ابھی ان کی میچورٹی نہیں ہوئی ہے. تو اس لیے یہ اس طرح کی اسٹیٹمنٹس کی ہمیں وجہ سمجھ نہیں آتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان چائنا کا ایک ایسا دوست ملک ہے جس نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا ہے، اور پاکستان اس ریلیشن شپ پہ ہمیشہ پرائرٹی رکھتا رہا ہے اور آگے بھی رکھتا ہے. اچھا ممتاز صاحبہ، ہاں جی، ایران پاکستان گیس پائپ لائن کے حوالے سے جو گفتگو ہے، آئی ایم شیور کہ جو بات ہے اس کو تو آپ نے سمجھا ہوگا کہ یہ مداخلت ہے، انٹرفیئرنس ہے. امریکہ کی طرف سے تاثر واضح طور پر یہ آ رہا ہے کہ وہ کسی صورت یہ نہیں بننے دیں گے. اور حیران کن بات یہ بھی ہے کہ ڈونلڈ لو نے یہ بھی انکشاف کیا کہ پاکستان کی حکومت نے کبھی امریکہ کو اپروچ نہیں کیا کہ اس گیس پائپ لائن کے حوالے سے کوئی ویور حاصل کیا جا سکے، استثناء. ڈز دیٹ مین کہ ہم سیریس ہی نہیں تھے اس میں؟ جی ایسی بات نہیں ہے. ہماری پاکستان ایران پائپ لائن کے ساتھ ٹوٹل کمٹمنٹ ہے، اور ابھی آپ جانتے ہوں گے کہ چند ہفتے پہلے گورنمنٹ آف پاکستان نے اناؤنس کیا تھا کہ ہم جو پاکستان میں ایک پائپ لائن کا 70-80 کلومیٹر کا حصہ ہم اسٹیبلش کرنا شروع کر دیں گے، اور اس کا کام بہت جلد شروع ہو جائے گا. ہماری کمٹمنٹ بدستور باقی برقرار ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کیونکہ یہ ہم جو پائپ لائن ہے پاکستان کے اندر کنسٹرکٹ کر رہے ہیں، یہ پاکستان کا سوورن ڈیسیژن ہے کہ اپنے ملک کے اندر ہم کون سی پائپ لائنز بناتے ہیں. تو ابھی کسی تھرڈ کنٹری سے نہ ڈسکس کرنے کی ابھی ضرورت ہے، نہ ہی اس کی کوئی گنجائش ہے. ابھی تو ہم کنسٹرکشن کی فیز میں ہیں. اس کے بعد جب فردر چیزیں ڈیولپ ہوں گی تو اس کے بارے میں ابھی اسپیکولیٹ نہیں کرنا چاہتی. لیکن ایٹ دس اسٹیج وی ڈو ناٹ بلیو کہ کسی تھرڈ کنٹری کا کوئی بھی رول بنتا ہے اس پروجیکٹ پر جو پروجیکٹ اس وقت پاکستان کے اندر کنسٹرکٹ ہو رہا ہے. لاسٹلی مجھے افغانستان کے حوالے سے بتا دیجیے گا کہ اس حوالے سے بھی تاثر یہی ملتا ہے کہ امریکہ
ڈکٹیٹ کرنا چاہتا ہے کہ پاکستان کی افغانستان کے حوالے سے، طالبان کے حوالے سے کیا پالیسی ہونی چاہیے؟ سب سے پہلے تو ایک جو کامنٹ اس میں دیا گیا، ڈونلڈ ڈو نے کہا کہ شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں پاکستان کے طالبان کے ساتھ تعلقات کو، ایک ایسے وقت میں جب پاکستان کو طالبان کی طرف سے اور افغانستان کی سرزمین سے دہشت گردی کا سامنا ہے، پاکستان پر اس شک کے اظہار کی آپ مذمت کرتی ہیں؟ دیکھیں، یہ اگین یہ دو انسٹیٹیوشنز، امریکہ کے انسٹیٹیوشنز آپس میں گفتگو کر رہے تھے. ہمارا تو پوزیشن بڑی کلیئر ہے. پاکستان اور افغانستان ہمسایہ ممالک ہیں اور ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم افغانستان کے ساتھ ایک پرامن ہمارا ایک ڈائلاگ اور کوآپریشن کا ماحول ہو. صرف ایک مسئلہ ہے اور وہ ہے ٹیررزم کا مسئلہ ہے جو پاکستان کو درپیش ہے. وہ افغانستان سے ایک ٹیرر تھریٹ موجود ہے جس کے سلسلے میں پاکستان نے 18 مارچ کو کارروائی بھی کی. تو پاکستان کے لیے سب سے اہم اپنی سیکیورٹی ہے، اپنے انٹرسٹ ہیں، اور جو بھی ہم فیصلہ کریں گے پاکستان اور افغانستان کے ریلیشن میں وہ اپنے انٹرسٹ میں کریں گے. اور اس کے لیے باقی ممالک کی جو بھی پوزیشن ہو، پاکستان اپنے انٹرسٹ میں فیصلہ کرے. ممتاز صاحب، فائنلی یہ بتا دیجیے گا کہ پاکستان اپنے سیکیورٹی وجوہات کی وجہ سے جو غیر رجسٹرڈ غیر ملکی ہیں پاکستان میں، افغان ہیں، ان کو واپس بھیج رہی ہے. اس حوالے سے جو گفتگو ہوئی اس میں ایک چیز بڑی حیران کن تھی میرے لیے کہ ڈونلڈ ڈو نے یہ بتایا اس کمیٹی کو کہ آپ لوگ تعاون کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ جن لوگوں نے 20 سال امریکی فوج کے ساتھ، امریکی سفارت خانے کے ساتھ، امریکی آرگنائزیشنز کے ساتھ افغانستان میں کام کیا، ان کو پاکستان سے نہیں بھیجا جا رہا. تو یہ پک اینڈ چوز کس وجہ سے کیا جا رہا ہے؟ ہماری یہ پالیسی اپنے ریزنز کی وجہ سے ہے. وائی آر وی لیٹنگ دیم اسٹے؟ دیکھیں، اس میں تھوڑی سی کلیریفیکیشن کی ضرورت ہے. یہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جو کچھ افغان نیشنلز ہیں جن کو یونائٹڈ اسٹیٹس، اور نہ صرف یونائٹڈ اسٹیٹس، اور بھی کچھ ممالک ہیں جنہوں نے یہ وعدہ کیا ہے کہ ان کو وہ یہاں سے پاکستان سے اپنے ممالک کو وہ لے جائیں گے. تو یونائٹڈ اسٹیٹس نے بھی اس طرح سے کچھ ممالک، کچھ انڈیویجولس کے نام ہمیں دیے ہیں. ان کا کیس پروسیس ہو رہا ہے. جلد سے جلد وہ یہاں سے امریکہ روانہ ہو جائیں گے. ہمارے لیے اہم چیز یہ ہے کہ اس طرح کے لوگ پاکستان کی سرزمین پہ موجود نہ رہیں اور یہ یہاں سے یا افغانستان چلے جائیں یا جن ممالک نے ان کو ایکسیپٹ کرنا ہے وہاں چلے جائیں. صحیح. بہت بہت شکریہ ممتاز زہرا بلوچ صاحبہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھی. I'll take a short break. باسط صاحب اور قمر صاحب سے بات کریں گے کہ یہ جو اب گفتگو ہوئی ہے امریکی کانگریس میں، اس سے اب پاکستان کا آبویسلی آفیشیل پوزیشن تو ہم نے دیکھ لی کہ ہم اس کو مذمت نہیں کر رہے، اس کو ایک انٹرنل میٹر قرار دے رہے ہیں. کیا واقعی یہ ایک انٹرنل میٹر ہے یا اب پاکستان کو اس پر تشویش کی ضرورت ہے؟ بات کرتے ہیں آفٹر بریک.